बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मौलाना फैसल एडवोकेट और मैं अपने यूट्यूब चैनल के जरिए आपसे मुखातिब हूँ। नाजरीन, पहली दरखास्त तो ये होगी कि वो अहबाब जिन्होंने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, मेहरबानी फरमाकर वो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियोज आसानी से आप तक पहुंच रहे। नाजरीन, पाकिस्तान की तारीख का आज एक बड़ा अहम केस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जेर समाअत था और आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये साबित कर दिया है कि वो शायद पाकिस्तान की सबसे कमजोर अदालत है। आज सुप्रीम कोर्ट में क्या हुआ इस पर भी बात करेंगे। उसके साथ साथ नाजरीन, चूंकि 8 फरवरी को होने वाले इंतखाबात अपने नताइज के हवाले से बड़े मुतनाज़ा थे और आज इस्लामाबाद के 3 हलकों में जो पेटिशंस फाइल की गई थी हारने वाले या जिनको हराया गया उनकी जानिब से, आज उसमें बड़े अहम रिमार्क सामने आए हैं और आज एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है। वो बड़ी डेवलपमेंट क्या है उस पर भी बात करेंगे। उसके साथ साथ नाजरीन, लाहौर हाई कोर्ट ने भी एक बड़ा फैसला किया है। वो बड़ा फैसला क्या है उस पर भी बात करेंगे। पहले बात करते हैं कि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में क्या हुआ है। नाजरीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में नैब कवानीन में जो तरमीम की गई थी उन तरमीम को चैलेंज किया था इमरान खान साहब ने और आज वो केस जेर समाअत था। गुज़श्ता समाअत के बाद इमरान खान साहब ने चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब को ये दरखास्त, तहरीरी दरखास्त भिजवाई थी कि उन्हें जाती तौर पर यानी असालतन इस केस में हाजिर होने का मौका दिया जाए और उनको अडयाला जेल से इस केस की समाअत में शामिल होने की इजाजत दी जाए। उनकी ये दरखास्त आज चीफ जस्टिस साहब की टेबल पर पड़ी रही, लेकिन इस दरखास्त का फैसला नहीं किया गया। आज जब इस केस की समाअत शुरू हुई तो बुनियादी तौर पर ये 5 जजेस पर मुश्तमिल बेंच है, जिसमें चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब, जस्टिस अतर मिनल्ला, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल, जस्टिस अमीनुद्दीन खान और जस्टिस नईम अख्तर अफगान ये शामिल हैं। इस तो आज जब इस केस की समाअत शुरू हुई तो एडवोकेट जनरल पख्तूनख्वा ने इस केस को बरह रास्त चलाने की दरखास्त की, जिसे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज ईसा साहब ने ये कहकर मुस्तरद कर दिया कि ये टेक्निकल केस है, अवामी मफाद का मामला नहीं है, इसलिए इस केस को बरह रास्त नशर नहीं किया जाएगा। यानी एक तरफ से उन्होंने फैसला कर दिया बाकी जजेस से मशावरत किए बगैर, और फिर उनको ये भी कहा एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा को कि आप इस केस की समाअत में मुदाखलत ना करें, समाअत को होने दें और आप जाकर बैठ जाएं अपनी सीट पर। तो फिर जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने इस सारे मामले में मुदाखलत की और उन्होंने कहा कि जी ये मेरे नजदीक अवामी दिलचस्पी का मामला है, इससे पहले भी ये समाअत बराह रास्त दिखाई गई है, मेरे ख्याल में ये समाअत जो है बराह रास्त दिखाई जानी चाहिए। तो चीफ जस्टिस साहब ने फौरन एक तो वो गुस्से में भी आ गए, उन्होंने कहा कि जी मेरे ख्याल में हमने उनको पेश होने की इजाजत दी है, बराह रास्त नशरियात की इजाजत नहीं दे सकते। तो जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने कहा कि जी मेरे नजदीक ये मफाद आमा का मामला है, इस अदालती कार्रवाई को गैर जानिबदाराना, मुनसिफाना और आजाद होने के लिए जरूरी है कि इसकी बराह रास्त नशरियात हो। अल्फाज शायद कुछ आगे पीछे हो सकते हैं, लेकिन बहरहाल उनका मुद्दा और उनका मफहूम यही है जो कुछ उन्होंने कहा। तो इस बात पर जो है वो फिर जजेस उठ के चले गए। काजी फायज साहब जो है वो बरहम भी हुए, गुस्से में दिखाई दिए और मशवरे के लिए चले गए। फिर बाद में 4-1 की अक्सरियत से इस केस की बराह रास्त नशरियात की दरखास्त जो है वो मुस्तरद कर दी गई। काजी फायज साहब, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल, जस्टिस अमीनुद्दीन और जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने इस दरखास्त के मुस्तरद करने में उनका राय यही थी कि इसको बराह रास्त नशरियात जो है इसको नशर नहीं होना चाहिए, लेकिन जस्टिस अतर मिनल्ला साहब जो थे उन्होंने कहा कि जी इस केस को बराह रास्त जो है इसको नशर होना चाहिए। तो बुनियादी तौर पर ये इमरान खान की दरखास्त पर 3 रुकनी एक बेंच था जिसने इन नैब तरामीम को कलअदम करार दिया था, जिसके खिलाफ वफाकी हुकूमत ने इंट्रा कोर्ट अपीलें जो है वो दायर की थी। आज फिर इमरान खान साहब चूंकि इसमें जब वो पेश हुए, एक तो उनकी बॉडी लैंग्वेज जो है वो पहले की तरह बड़े हशाश बशाश थे। उन्होंने डार्क ब्लू कलर की शर्ट पहनी हुई थी, फुल स्लीव, और वो बड़े एक्टिव नजर आ रहे थे। उनके चेहरे से कहीं से भी परेशानी का इजहार नहीं हो रहा था। और आज उन्होंने एक तो उनका मकालमा हुआ चीफ जस्टिस साहब से और उन्होंने कहा कि जी मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूं कि बुनियादी इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों से मुतल्लिक हमारी जो है वो दरखास्तें वो आपके पास जेर इल्तवा हैं। तो इस पर फिर जो चीफ जस्टिस साहब थे उन्होंने कहा कि जी आपकी कौन सी दरखास्तें और उनमें वकील कौन है। तो फिर उन्होंने बताया कि जी एक 9 मई का केस है और वकील के मुतालिक उन्होंने कहा कि जी मेरे वकील जो है इसमें वो हामिद खान साहब हैं और उन्होंने कहा कि जी एक 9 मई का केस है, हमने जुडिशल कमीशन तश्कील देने की इस्तदा कर रखी है
اور دوسرا مقدمہ 8 فروری کے انتخابات میں تاریخی ڈاکے کا ہے. پاکستان کا سب سے بڑا ڈاکہ ڈالا گیا ہے 8 تاریخ کو. آپ مہربانی فرما کر ان مقدمات کو جلد مقرر کریں. تو اس پر قاضی فائز صاحب جو ہے انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے دیکھتے ہیں اس کو بعد میں. مطلب ہے ان کا انداز جو تھا وہ ٹالنے والا تھا. اور عمران خان صاحب نے آج اس کیس کو سپریم نیشنل انٹرسٹ قرار دیا اور یہ بھی کہا ایک تو ون ونڈو کی انہوں نے بات کی کہ جی یہ ون ونڈو آپریشن ہو رہا ہے جیل میں, ایک کرنل کنٹرول کرتا ہے اور آپ اس کرنل سے کہیں کہ جی مجھے اپنے وکلاء سے اور اپنی قانونی ٹیم سے مشاورت کی جو ہے اور ملاقات کی اجازت دی جائے, مجھے اپنے وکلاء سے ملاقات نہیں کرنے دی جاتی. ایک کرنل جو ہے وہ کنٹرول کرتا ہے. تو جسٹس جمال مندوخیل صاحب جو ہے انہوں نے عمران خان سے بھی شکوہ کیا. انہوں نے کہا کہ جی ہمیں سابق وزیر اعظم عمران خان اور حکومت سے بھی گلہ ہے, جب حکومت تبدیل ہوتی ہے تو مخالفین پر مقدمات بنا دیے جاتے ہیں, دائیں طرف والے بائیں طرف جائیں تو نیب کو ان کے خلاف استعمال کیا جاتا ہے, پارلیمنٹ اپنے مسائل خود کیوں نہیں حل کرتی, سپریم کورٹ میں ایسے مقدمات جو ہے وہ کیوں لائے جاتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آج انہوں نے برہمی کا اظہار کیا وزیر اعظم شہباز شریف پر بھی. وزیر اعظم شہباز شریف نے یہ کہا تھا کہ جی عدلیہ کے متعلق انہوں نے کہا تھا کہ جی ججز میں کالی بھیڑیں موجود ہے. تو آج انہوں نے ایڈوکیٹ جنرل سے کہا کہ جی وزیر اعظم نے ہمیں کالی بھیڑیں کہا ہے, فیصلہ پسند آئے تو جج ٹھیک ہے, اگر فیصلہ پسند نہ آئے تو جج کالی بھیڑیں بن جاتی ہیں. باقیوں کا مجھے نہیں پتا, میں اخبار بھی پڑھتا ہوں, ٹی وی اور سوشل میڈیا بھی دیکھتا ہوں. آج یہ سارا سلسلہ ہوا تو اس میں کوئی جس کو ایک پازیٹیو ڈیولپمنٹ کہتے ہیں وہ تو سامنے نہیں آئی, لیکن چونکہ یہ اس معاملے کو چیف جسٹس آف پاکستان نے ایک ٹیکنیکل ایشو قرار دیا, میں سمجھتا ہوں یہ انتہائی افسوسناک بات ہے. نیب کے قوانین کے تحت وہ لوگ جنہوں نے پاکستان کے وسائل لوٹے, جن کے خلاف نیب نے ریفرنسز بنائے, جن کی منی ٹریل آج تک سامنے نہیں آ سکی, ان لوگوں کو ایک قانون میں تبدیلی کر کے فائدہ پہنچایا گیا. لوگوں کے کیسز جو ہیں وہ دھڑا دھڑ ختم کیے گئے. میرے ایک جاننے والے جج ہیں, میں چونکہ خود بھی پریکٹسنگ وکیل ہوں, تو انہوں نے مجھے بتایا, وہ نیب کے جج تھے, انہوں نے کہا کہ جی ہم 7 ججز ہیں اور ہمارے پاس جو ہے وہ 20 کیسز ہیں. اب آپ اندازہ, یہ ان نیب ترامیم کے بعد والا سلسلہ تھا. تو آصف زرداری صاحب کو تو ویسے استثناء مل گیا صدر ہونے کی وجہ سے, باقی نواز شریف کے کیسز, یوسف رضا گیلانی اور دیگر لوگوں کے کیسز میں جو کچھ ہوا وہ سب کو پتہ ہے. کل تک وہ نیب جو ان کے خلاف ریفرنس بنا رہا تھا, اب ان قوانین میں تبدیلی کے بعد نیب نے عدالتوں کو یہ کہا کہ جی یہ ہمارے ملزم نہیں ہیں اور ہماری انویسٹیگیشن میں یہ گلٹی نہیں ہے. تو سینکڑوں مقدمات جو ہیں ان کا فیصلہ کر دیا گیا اور پھر پاکستان کے عوام کے پیسے انوالو ہیں, پاکستان سے جو پیسہ کرپشن کر کے لوٹ مار کر کے بیرون ملک بھجوایا گیا یا یہاں اثاثے بنائے گئے, ان کو چیف جسٹس آف پاکستان یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ عوامی مفاد کا معاملہ نہیں ہے. آج سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ ثابت کیا ہے کہ یہ اتنی کمزور بلڈنگ ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کی کہ یہ ایک عدالت جس کو پاکستان کی سب سے بڑی عدالت کہا جاتا ہے, یہ اتنی کمزور عدالت ہے کہ یہ ایک تصویر کا یا ایک ویڈیو کا بوجھ بھی برداشت نہیں کر سکتی. پاکستان کی سب سے بڑی عدالت میں بیٹھے ہوئے لوگ, انتہائی معذرت کے ساتھ اگر کسی کو میری یہ بات پوری بھی لگے, عدالت بڑی ہے لیکن وہ لوگ جو عدالت میں بیٹھے ہیں, میں سب کی بات نہیں کرتا, ان لوگوں نے چھوٹا ہونے کا ثبوت فراہم کیا ہے. عمران خان صاحب کی اس درخواست میں پر بھی فیصلہ نہیں کیا گیا جس میں انہوں نے کورٹ سے استدعا کی تھی کہ جی چونکہ یہ مقدمہ ان کا اپنا ہے, وہ اس میں پیٹیشنر ہیں, تو ان کو ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کی اجازت دی جائے. تو یہ اتنی کمزور سپریم کورٹ ہے کہ ایک پیٹیشنر کو اپنی عدالت میں نہیں بلا سکتی, تو پھر اس سب سے بڑے انصاف فراہم کرنے والے ادارے نے لوگوں کو کیا انصاف فراہم کرنا ہے, اس کا فیصلہ جو ہے وہ آپ آسانی سے کر سکتے ہیں. آج اس کیس کی سماعت جو ہے وہ جون کے پہلے ہفتے تک ملتوی کر دی گئی ہے. نظر یہی آ رہا ہے کہ اس کیس میں بھی وہی ہوگا جو پہلے سے, جیسے وہ سویلین کا ملٹری کورٹس میں ٹرائل کے حوالے سے سردار طارق مسعود صاحب کی سربراہی میں بینچ نے فیصلہ کیا تھا. اس کے ساتھ ساتھ آج ایک اور اچھی خبر وہ یہ آئی ہے کہ چونکہ پورے ملک میں فارم 45 اور فارم 47 میں بڑے تضادات تھے, اسلام آباد کی جو 3 سیٹیں تھیں وہاں بھی پاکستان تحریک انصاف ان کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ انتخابات میں وہ جیتے تھے لیکن ان کو ہرایا گیا, فارم 47 میں تبدیلی کر کے اور جعلی مینڈیٹ جو ہے وہ دیا گیا. تو آج الیکشن ٹریبونل جو جسٹس طارق محمود جہانگیری پر مشتمل ہے, آج NA 48 حلقہ جس میں راجہ خرم نواز جو ہے ان کو منتخب قرار دیا گیا تھا, آج اس میں پیٹیشن زیر سماعت تھی محمد علی بخاری صاحب کی.
मोहम्मद अली बुखारी साहब और मुस्तफा नवाज खोखर के जो फॉर्म 45 थे, एक तो वो मैच कर गए आपस में, और आज इस केस में डेवलपमेंट ये हुई है कि इस केस में राजा खुर्रम नवाज जो यहाँ से जिनको मुंतखब एमएनए करार दिया गया था, उनको और रिटर्निंग ऑफिसर को कोर्ट में जवाब जमा न कराने और मुसद्दका कॉपीज फराहम न करने पर 15-15 हजार रुपए जुर्माना जो है वो भी उन पर आयद किया गया। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने वो जो कॉपीज थी उनकी वो जमा करा दी हैं। तो आज इसमें जो जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब थे, उन्होंने कहा कि जी जीतने वाला पेश ना हुआ तो फिर उसकी रुकनीत मुअत्तल होगी। हमने ये फैसला करना है कि इलेक्शन शफाफ हुआ है या नहीं। कोर्ट अपने तरीके से ऑर्डर करेगी और अमल दरामद भी कराएगी, और फिर पेश न होने वालों के खिलाफ एक तरफा कार्रवाई होगी। समाज शुरू होने पर जो इलेक्शन कमीशन के वकील थे, उन्होंने कहा कि जी हमें कुछ चीजें हाई कोर्ट्स के ऑर्डर से मुतल्लिक मिल नहीं सकी, तो जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब ने कहा कि हम अभी ऑर्डर कर देते हैं, आपको इलेक्शन ट्रिब्यूनल से मुतल्लिका तमाम तर चीजें जो है वो मिल जाएंगी। और फिर ये भी दौरान समाअत उन्होंने कहा कि जी हम छोटी चीजों पर झगड़ा नहीं करेंगे, हमने इस बात पर फोकस करना है कि इलेक्शन शफाफ हुआ है या नहीं। और फिर ये भी उन्होंने कहा कि जी ट्रिब्यूनल के हुक्म पर अमल दरामद करना लाजमी है, वरना इसके नताइज होंगे। जो ट्रिब्यूनल आए हैं उनको जवाब देना होगा, और जो ट्रिब्यूनल नहीं आए उनके खिलाफ ऑर्डर होगा। और आज जुर्माना किया है, ये नरम ऑर्डर है, अभी जेल नहीं भेज रहे। तो राजा खुर्रम नवाज के जो वकील हैं, उन्होंने कहा कि जी हमें तस्दीक शुदा फॉर्म्स नहीं मिले। तो फिर जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब ने कहा कि ये कैसे हो सकता है, आप तो जीते हुए हैं और जीते हुओं को तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान सारी चीजें जो है वो हसब ज़ाब्ता तौर पर फ्राहम कर देता है, ये कैसे मुमकिन है कि आपको ना मिले हो। बहरहाल आज भी इस केस की समाअत जो है वो 6 जून तक मुलतवी हो गई है। अब पाकिस्तान तहरीक लब्बैक और फिर जो मुस्तफा नवाज खोखर साहब हैं, उनके फॉर्म 45 अगर मैच हो जाते हैं, क्योंकि इनके जो फॉर्म 45 बनाए गए थे और फिर उनकी बुनियाद पर फॉर्म 47 का जो नतीजा फाइनल दिया गया था, उसमें बिलाशुबा जो है वो बहुत ज्यादा फर्क है। अगर ये सारी चीजें सामने आती हैं तो फिर रिटर्निंग ऑफिसर राजा खुर्रम नवाज और दीगर हलकों में जो लोग मुंतखब हुए हैं, जब उनके केसेस ओपन होंगे और ये सारी चीजें सामने आएंगी, तो फिर जेल साजी के मुकदमात भी दर्ज होंगे, ये नोटिफिकेशन जो है ये भी खत्म होंगे, ये डी नोटिफाई होंगे, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वो बयानिया जो 8 फरवरी के इंतखाबात के हवाले से पाकिस्तान के सबसे बड़े डाका जिसको करार दिया इमरान खान साहब ने, वो किसी हद तक दुरुस्त साबित होगा। ये सारी चीजें जो है वो अपनी जगह पे, लेकिन पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी अदालत जो कुछ करने जा रही है उस पर मैं पहले भी आपसे बात कर चुका हूं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, मैं सब जजेस की बात नहीं करता, मैं जाती तौर पर जजेस का बड़ा एहतराम करता हूं, लेकिन जब पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत एक तस्वीर से खौफजदा होगी, एक वीडियो से खौफजदा होगी, तो फिर तनकीद बनती है। या तो पाकिस्तान के आइन के जो पाकिस्तान का आइन है उसमें से आप आर्टिकल 10A निकाल दें। अगर पाकिस्तान के आइन में आर्टिकल 10A मौजूद है तो फिर आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को इमरान खान को बराह रास्त दिखाने की इजाजत मैं समझता हूँ देनी चाहिए थी, लेकिन पता नहीं वो नजरिया जरूरत और मसलत पसंदी का शिकार कब तक पाकिस्तान में जजेस रहेंगे, और जब तक ये नजरिया जरूरत और मसलत पसंदी का शिकार रहेंगे तब तक पाकिस्तान जो है उसमें आइन और कानून की हुक्मरानी जो है वो एक ख्वाब ही रहेगा। उसके साथ साथ आज एक और भी बड़ा फैसला किया है लाहौर हाई कोर्ट ने। नाजरीन, आपको याद होगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का इंतखाबी निशान वापस लिया गया था, तो बल्ले का इंतखाबी निशान वापस लेने के खिलाफ जो है वो एक दरखास्त दायर की थी लाहौर हाई कोर्ट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। वो दरखास्त मुकर्रर हुई थी जस्टिस आबिद अजीज शेख साहब के पास। तो अब जस्टिस आबिद अजीज शेख साहब ने उस दरखास्त को बाकायदा समाअत के लिए मुकर्रर करने का हुक्म दे दिया। समाअत के दौरान उन्होंने ये भी कहा कि क्या ये मामला सुप्रीम कोर्ट ने हल नहीं कर दिया था। तो इस बात पर फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकील थे उन्होंने कहा कि जी हमने सुप्रीम कोर्ट में जो दरखास्त दायर की थी उसमें इलेक्शन एक्ट की जो शिकें हैं उनको चैलेंज नहीं किया था। मार्च में हमने फिर इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराए थे, और उस इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से भी चूंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है उसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फिर से नोटिस जारी किया था, और आज भी उसकी समाअत होनी थी, लेकिन शायद कोई मेंबर अवेलेबल नहीं थे, जिसकी वजह से आज भी उसकी समाअत मुलतवी हो गई है। तो उन्होंने कहा कि जी हमने उस शिकों को चैलेंज नहीं किया था, लेकिन अब हमने इलेक्शन एक्ट की शिकों को चैलेंज किया। अब ये पाकिस्तान की तारीख का एक बड़ा अहम इलेक्शन होगा, अहम पेटिशन होगी। अगर इस पर फैसला जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में आ जाता है और वो इलेक्शन एक्ट की जो शिकें हैं उनको गैर आईनी या गैर कानूनी करार देते हुए कलअदम करार दे दिया जाता है, तो फिर इस पूरे इलेक्शन पर
اور اس الیکشن کے نتیجے میں ہونے والے صدارتی الیکشن اور سینٹ الیکشن پر ایک سوالیہ نشان بہرحال پیدا ہو جائے گا. لیکن پاکستان میں ایسے سوالیہ نشان بہت سے پہلے بھی موجود ہیں. جیسے 90 روز میں انتخابات ہونے تھے اور پھر اس پر جو موجودہ چیف جسٹس سے پہلے چیف جسٹس تھے عمر عطا بندیال صاحب, انہوں نے فیصلہ بھی دے دیا تھا, لیکن وہ سب کچھ جو ہے وہ بہرحال ایک دیوانے کا خواب ہی رہا. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین وزارت خارجہ کا کام جو ہے وہ بھی چیف جسٹس آف پاکستان جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے شاید سنبھال لیا ہے. ناظرین انہوں نے ایک خط لکھا ہے اور وہ خط کیا ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. پاکستان میں جو برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ ہیں, انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کا انتخابی نشان لینے کے حوالے سے برہمی کا اظہار کیا تھا. تو ان کو جواب دیا ہے چیف جسٹس آف پاکستان نے, خط لکھا ہے, رجسٹرار سپریم کورٹ کو ہدایت کی ہے کہ جی خط لکھیں, اور وہ خط لکھا گیا. اس خط کے مندرجات کیا ہیں یہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جی ایک تو اس کو بلا جواز قرار دیا گیا ان کی برہمی کو اور مسترد کیا جو کچھ انہوں نے کہا, اور یہ بھی کہا کہ جی سپریم کورٹ نے وہی کیا جو قانون کہتا ہے. اس فیصلے کے حوالے سے آپ کی تنقید بلا جواز تھی. انٹرا پارٹی الیکشن پر پارٹی نشانات سے متعلق فیصلہ براہ راست نشر کیا گیا. خط میں کہا گیا کہ انتخابات کی تاریخ کا اعلان کرنے کا اختیار کس کے پاس ہے. سپریم کورٹ نے یہ معاملہ صرف 12 دن میں حل کر دیا. کوئی سیاسی جماعت انٹرا پارٹی انتخابات نہیں کرواتی تو وہ انتخابی نشان کے لیے اہل نہیں. سپریم کورٹ نے غلطیوں کا ازالہ کیا, برطانیہ بھی اپنی غلطیوں کا ازالہ کرے. آئیے ہم آباد کاروں کی نسلی برتری کے دعوانے سے پیچھے ہٹیں, سب اٹھ کھڑے ہوں, برابری, امن اور انسانیت کے لیے شمار کیے جائیں. سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے دیے گئے جواب اور اس خط میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ جی یہ اعتراض جو ہے وہ بلا جواز ہے اور مقدمات لائیو نشر کرنے سے عوام کو بھی شفافیت اور فیصلوں سے متعلق علم ہوگا. تو پھر آج اگر اس کو براہ راست نشر کیا جاتا تو لوگوں کو علم ہوتا. یعنی ایک طرف یہ سب کچھ کہا جا رہا ہے, دوسری طرف خود ہی عدالت میں بیٹھ کے اپنی ہی بات کی نفی کی جا رہی ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی جانب سے. اور یہ بھی کہا گیا کہ جی برطانوی ہائی کمیشن نے جو آسما جہانگیر کانفرنس میں جمہوریت اور کھلے معاشرے کی بات کی, برطانوی حکومت سے دکھائی جانے والی خود دلچسپی خوش آئند ہے. پاکستان میں قومی اور صوبائی اسمبلیوں کی مدت پوری ہونے کے 90 دن کے اندر انتخابات کرانا ضروری تھا. انتخابات اس لیے وقت پر نہیں ہو سکے کہ جی صدر اور الیکشن کمیشن کے درمیان اختلاف تھا. ہم نے یہ معاملہ صرف 12 دنوں میں حل کر دیا. پورے پاکستان میں 8 فروری 2024 کو انتخابات ہوئے. ہم آباد کاروں کی نسلی برتری کے دہانے سے پیچھے ہٹیں, ہم سب اٹھ کھڑے ہوں, برابری, امن اور انسانیت کے لیے شمار کیے جائیں. خط میں 1953 میں ایرانی حکومت کا تختہ الٹنے اور اعلامیے کے ذریعے اسرائیلی ریاست کے قیام کا بھی تذکرہ کیا گیا. آئیے ایماندار بنے اور کھلے پن کے جذبے کے ساتھ ماضی کی غلطیوں کو تسلیم کریں. اب ایک طرف تو برطانوی ہائی کمشنر کو خط لکھ کر جواب دیا جا رہا ہے اور دوسری طرف 11 دسمبر 2023 کو ایک خط اعجاز الاحسن صاحب نے لکھا تھا آپ کو, جس میں آپ پر شاید یہ الزام لگایا گیا تھا کہ آپ بینچ فکسیشن میں ملوث ہیں. میں یہ الزام نہیں لگا رہا, لیکن اس خط سے جو چیز سامنے آتی تھی وہ یہ تھی, کیونکہ جو جسٹس اعجاز الاحسن صاحب ہیں انہوں نے یہ کہا تھا کہ جی جو 3 رکنی کمیٹی تھی اس میں اس بات پر اتفاق ہوا تھا کہ سینئر ججز ہوں گے, لیکن اور 7 ججز پر مشتمل بینچ ہوگا. لیکن ایک تو وہ بینچ جو ہے جس نے پاکستان میں سویلینز کے ملٹری ٹرائل کے حوالے سے انٹرا کورٹ اپیلیں سنی تھی حکومت کی اور وزارت دفاع کی, اس بینچ کو 6 ججز پر مشتمل کر دیا گیا اور اس میں 6 جونیئر ججز جو ہیں ان کو اس 6 رکنی بینچ میں جونیئر ججز کو بھی شامل کیا گیا. تو 11 دسمبر 2023 کو لکھے گئے خط کا جواب آپ نے اب تک نہیں دیا, اور دوسری طرف آپ برطانوی ہائی کمشنر کو خط کا جواب دے رہے ہیں اور یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اس کیس کو براہ راست نشر کیا. تو آج نیب قوانین میں جو ترمیم والا کیس تھا اس کو بھی اگر آپ براہ راست چلانے کا حکم دے دیتے تو شاید یہ بھی اچھا ہوتا, لیکن آپ کے قول و فعل میں تضاد نظر آ رہا ہے. انتہائی معذرت کے ساتھ اگر میری بات بری بھی لگے تو پاکستان میں جب تک پسند ناپسند کی بنیاد پر عدالتیں فیصلے کرتے رہیں گی تو پھر پاکستان میں صورتحال ایسی رہے گی. ناظرین آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں. اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.